No. It has been moved that the bill further to amend the Pakistan Army Act 1952. The Pakistan Army Amendment Bill 2020, as reported by Standing Committee, be taken into consideration at once. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. The ayes have it, the motion is adopted. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सीधी बात बीनर सलीम के साथ में आप लोग को खुश आमदीद कहते हैं। वंस अगेन डायनामिक पैनल लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, स्टार्टिंग फ्रॉम द लाहौर स्टूडियोज एंड द गवर्नमेंट बेंचेस। मेरे साथ मौजूद हैं जी अहमद चट्टा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, स्पोक्स पर्सन है पंजाब गवर्नमेंट के। फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम मेरे शो पर आए हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया अहमद साहब ज्वाइन करने के लिए। इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी सीनियर मेंबर फ्रॉम PMLN ऑपोजिशन बेंचेस सदीक अल फारूक साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट, वंस अगेन द सीनियर मेंबर सेनेटर करीम ख्वाजा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, कराची TSNG के जरिए मेरे साथ बने हुए। आपको भी खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। आज के दिन मुझे काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ा जब गेस्ट की बारी आई, और ये मैं इसलिए आपसे कह रही हूँ कि स्ट्रगल करना पड़ा बिकॉज इट वाज नॉट एन ऑर्डिनरी डे। आज जो नेशनल असेंबली में कल हुआ हुकूमत के तरमीमी बिल को लेकर के, आज हमने देखा कि उसकी जो बाकी कार्रवाई थी वो सेनेट में हुई, और सेनेट में भी सब ने आमीन ही कहा। जो एक दो ना की आवाज़ें थी, अभी मुझे ये दोबारा लगाना पड़ा, आपको सुनवाना पड़ा कि शायद मुझे पहले सुनने में चूक हो गई हो या मुझसे कोई गलती हो गई हो, फिर सुना, फिर देखा, और अब फिर आपको सुनवाया और दिखाया कि आज सेनेट में जो कार्रवाई हुई वो क्या हुई। कि जब भी आपके चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब ये पूछते थे कि आप अग्री करते हैं, आप स्टैंड करते हैं इस बिल के साथ, तो वो आए कहें, यस कहें, हाँ कहें, तो आए की आवाज़ सुनाई गई, यस की आवाज़ सुनाई गई। लेकिन जो लोग अग्री नहीं कर रहे थे, जो कि बिल्कुल आटे में नमक के बराबर थे, इक्का दुक्का आवाज़ें थी, वो आपने देखा कि नो का लफ्ज़ NO, नो कैपिटल लेटर्स, वो आज सेनेट में बैन कर दिया गया, दिखाया नहीं गया। ये है आज के दिन की हकीकत, और आज के दौर में उस सरकारी टीवी की हकीकत, जिस सरकारी टीवी को अहमद चट्टा साहब की जो पार्टी है, उनके चेयरमैन जो हैं, वो इस उम्मीद, इस वादे के साथ चार्ज लिया था कि जब हम आएंगे तो हमारी हुकूमत के अंदर जो PTV है वो BBC होगा, उसको किसी किस्म की सेंसरशिप का सामना नहीं करना पड़ेगा। लेकिन सेंसरशिप बहुत बड़ा लफ्ज़ है नो के सामने, यहाँ पर तो नो तक नहीं ऑन एयर किया गया। इसकी क्या वजूहत हैं, ये डायरेक्टली फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ हम सुनेंगे। अस्सलाम वालेकुम अहमद चट्टा साहब, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कि किसने नो किया। मैंने देखा लेकिन दो चार आवाज़ें थी, क्योंकि दो चार बार जब सादिक संजरानी साहब ने पूछा तो जब आगे आवाज़ नहीं आई, उसको म्यूट किया गया, उस आवाज़ को फुटेज नहीं दिखानी थी, सो के आवाज़ तो सुनवाते। इतने ज़्यादा लोग हाँ कर रहे थे। आप लोग तो फ्रंट फुट पर हैं, विक्ट्री ग्राउंड पर हैं, ऑपोजिशन ने आमीन पढ़ ली इसके ऊपर, फिर भी नो आपको गवारा नहीं था। इतनी सेंसरशिप, हम तो नहीं कहते कि आपसे आप हमें पार्लियामेंट का सेशन दिखाएं या आप हमें सेनेट का सेशन दिखाएं। कभी कभी किसी ने रिक्वेस्ट की है कि प्लीज़ सर हम देखना चाहते हैं, आप अपनी मर्जी से दिखाते हैं, लेकिन इतना बुरा मजाक तो अपना मत उड़वाएं इस तरह की सेंसरशिप करके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बात इसमें ये करूँगा कि नोज़ जो हैं, जबकि एक बिल पास हो जाए और बड़ी मेजॉरिटी से पास हो जाए और जिसके अंदर आपको आए नज़र आ रहा था कि सबने यस कहा, तो फिर नो वैसे ही रेलिवेंट हो जाता है। तो उसमें सेंसरशिप की सच बात तो रह नहीं जाती कि जी ऑन पर्पस नहीं दिखाया या कोई ऐसी बात है। तो मेरा ख्याल है कि इसमें कोई ऐसी सेंसरशिप वाली बात नहीं है। और एब्सोल्युटली जो PTV और उसके हवाले से न्यूट्रली चल रहा है। म्यूट क्यों किया, ये तो कोई उस वक्त के प्रोड्यूसर की बात होती है। इसमें कोई गवर्नमेंट की डायरेक्शन तो नहीं है कि अगर कोई दो चार अफराद ने ना की उसमें कितने ना दिखाएं। आपको अच्छा लगा ये देखकर? और इसके अंदर आपको अच्छा लगा पर्सनली? मैं पर्सनली समझता हूँ कि बड़ी अच्छी बात है कि एक बिल और ये एक्ट जो हैं, इसमें अपोजिशन ने भी इसमें अपना किरदार अदा किया और कंसेंसस से पास होगी। दिस इज गुड फॉर पाकिस्तान, बिकॉज जब भी पाकिस्तान में स्टेबिलिटी नजर आएगी, मुस्तहकम माहौल नजर आएगा, उससे पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भी बेहतर होती है और हालात बेहतरी की तरफ चलते हैं। ठीक है, सो ये बड़ी अच्छी, एक मैं समझता हूँ बड़ी खुशाइन बात है कि किसी चीज़ के ऊपर अपोजिशन ने भी अग्री किया और एक बेहतरी की तरफ चीज़ों को लेके चले। और इससे बेहतरी, अगर इतना ही रेलेवेंट था तो सादिक संजरानी साहब ने पूछा ही क्यों? पूछते ही नहीं। और ये आपको भी पता है कि अगर सादिक संजरानी साहब पूछते और पूरे का पूरा सेनेट जो है, सेनेटर सारे नो भी कहते, तो सादिक संजरानी साहब ने यस ही कहना था। यू ऑल नो दैट। वो तो उसकी, लेकिन फिर भी नो आप लोगों ने दिखाया क्यों नहीं? एक चीज, और अगर आप प्रोड्यूसर पे डाल रहे हैं तो कार्रवाई तो करना चाहिए। मैं इस चीज की वजाहत करना चाहता हूँ कि सबको पता है कि अपोजिशन की जो मेजर जमातें हैं, सेनेट में भी और पार्लियामेंट में भी, लोअर हाउस में भी, वो सारे देर ऑन बोर्ड
تو اس میں نو والی تو بات ہی نہیں تھی, دس واز آبویس. اور جو اس کے اوپر آن بورڈ نہیں ہے, جس طرح کل آپ نے دیکھا انہوں نے واک آؤٹ بھی کیا, آئی تھنک وہ جماعت اسلامی اور JUIF کے کچھ افراد تھے جو کہ اس کے اوپر نہیں تھے. تو ایوری ون نوز دین پبلکلی, اس میں کچھ چھپانے کی بات تو نہیں ہے. تو پھر آپ دکھا دیتے نا, آپ نے, میرا صرف یہ پوائنٹ ہے, چاہے ایک شخص بھی کہے, قانون سازی تو ہو رہی ہے نا, ترمیم تو ہو رہی ہے. ایون ایک سینیٹر بہت امپورٹنٹ ہے, آپ کو پتا ہے کتنے بڑے ایریا, کتنی بڑی ریپرزنٹیشن لے کر کے آتا ہے ایک سینیٹر بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں جس طرح آپ کہہ رہے ہیں, اور بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ سب کو پتا ہے کہ کس نے نہ کی ہوگی, میں نے دیکھا نہیں, آپ لوگوں نے دکھایا ہی نہیں, آپ نے تو سنوایا ہی نہیں, لیکن اگر آپ نام لے رہے ہیں کہ یہ XYZ یہ پارٹی کے لوگ ہوں گے تو نو سنوا دیتے نا, کیا جاتا. میں اس لیے تو کہہ رہی ہوں اپنا مذاق تو مت اڑائیں. اس میں کوئی گورنمنٹ کی پالیسی تو نہیں, یہ تو PTV نے ایک اس وقت جو بھی ان کے اس پروگرام کیا جو بھی دکھا رہا تھا ڈائریکٹر یا کوئی انچارج ہوگا, اس میں گورنمنٹ کرنے کا انٹینشن رکھتے ہیں کہ آپ پوچھیں گے کہ ایسا کیوں ہوا, میڈیا میں غلط تاثر جا رہا ہے, میڈیا میں سینسرشپ کا تاثر جا رہا ہے, اس میں پوچھا بھی جا سکتا ہے اور دکھایا بھی جا سکتا ہے فردر. اور اس کے اندر دس از آبویس, اس میں آبویس ہی بات ہے کہ جن لوگوں نے نو کی, اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے. تو اگر یہ نہیں کرنا تھا یا نہیں دکھانا تھا تو کل یہ پھر ہیڈ لائنز ہی کیوں لگی کہ جی یہ پارٹی کے لوگ ہیں جنہوں نے اس وقت پارلیمنٹ کے اندر کہا کہ نہیں کہا. تو اگر کوئی ایسی فیلنگ دینی تھی تو اس کو سینسر کرنے کا میں سمجھتا ہوں کوئی مقصد نہیں ہے, بس ایک پروگرام کا حصہ اس طرح ہو گیا. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اس میں کوئی ایسی بات ہے. اور اگر اس میں کوئی فردر کلیریفیکیشن ہوئی یا اگر میڈیا کے اندر یہ ایشو کو فردر بہت زیادہ پرسو کیا گیا تو آئی ایم شیور اس کی کلیریفیکیشن ایٹ دا نیشنل لیول بھی آ رہے گی. جی سینیٹر کریم خواجہ صاحب السلام علیکم. یہ چٹھا صاحب جس طرح سے بات کر رہے ہیں, از دیٹ سمپل, کیا اتنا کیجول ہے, کیا ہم لوگ اوور ریئیکٹ کر رہے ہیں, کیا آپ کے سینٹ میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ نو نہ سنوایا نہیں جاتا, کیا یہ روایت ہے آپ کے سینٹ کی سر؟ تھینک یو بینش. سب سے پہلے تو جو اس طرح کی کوئی روایت نہیں ہے, ایوری تھنگ دکھائی جاتی ہے. پر مسئلہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جو پارٹی ہے ان کی مائنڈ سیٹ ہے کہ ان کو قبرستان کی خاموشی پسند ہے, تو انہوں نے اسی پر عمل درآمد کیا اور اسی پر ہر چیز. آج پرنٹ میڈیا, الیکٹرانکس میڈیا ہو, اور کوشش ان کی ہے کہ سوشل میڈیا کو بھی اسی طرح چلائے. تو اب قبرستان کی خاموشی میں تو یہی ہوگا جو آپ نے دیکھا, اور یہ چیزیں اور بڑھیں گی وقت کے ساتھ, کیونکہ انٹالرنس اور انٹالرنٹ مینٹلٹی بیسیکلی ان کی جو ہے کوئی ڈسیڈنٹ وائس نہیں ہو, ایک طرح سے سویلین مارشل آپ کہہ سکتے ہیں, ان کی مینٹلٹی اسی طرح کی ہے تحریک انصاف کی. تو وہ چیز آپ نے آج ریفلیکٹ کی, اگر دکھا دیتے کون سا فرق پڑتا, کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یہ PTV والوں کو بھی سوچنا چاہیے اور ان کو بھی سوچنا چاہیے, پر ان کی مینٹلٹی قبرستان کی خاموشی ہے, تو ہم کیا کر سکتے ہیں. آپ اس چیز کو, اس بات کو پارٹی لیول پر اٹھانے کا ارادہ رکھتے ہیں جس طرح سے آپ ٹیلی ویژن پر اس کے اوپر رسپونڈ کر رہے ہیں, کیونکہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں قبرستان کی خاموشی ہو, سینسرشپ ہو, یا جو بھی آپ کی جسٹیفیکیشن ہے اس نا کو نہ دکھانے کے حوالے سے, آپ جس طرح سے PTI کو تنقید کر رہے ہیں, آپ اسی تنقید کرنے والی پارٹی کے ساتھ اس ترمیم کے لیے بیٹھ گئے ہیں, تو پارٹی لیول کے اوپر آپ اس ایشو کو اٹھانا پسند کریں گے؟ دیکھیں بات سنیں, جو ہماری پارٹی نے فیصلہ کیا, پیپلز پارٹی اسٹینڈ بائی اٹ, ٹھیک ہے نا. اب جو بات میں اس وقت کر رہا ہوں وہ جنرل سینسرشپ, جنرل پرنٹ میڈیا, الیکٹرانکس, ڈسیڈنٹ وائس کو کرش کرنا, میجورٹی تو ان کی ہو گئی. آج ڈیسیشن بھی اس طرح ہوا, نیشنل اسمبلی میں بھی اس طرح ہوا, پر اگر جو دوسرے جو لوگ ہیں ان کے اگر وائسز ہیں تو آنے چاہیے, کون سا فرق پڑتا ہے. پیپلز پارٹی نے بہت سے ایسے قانون سازی کی ہوگی جو میجورٹی سے پاس ہوئی ہوگی اور اگینسٹ بھی ووٹ پڑے ہوں گے, تو ہم تو دکھاتے رہے ہیں. تو اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. پیپلز پارٹی تو چاہتی ہے کہ چیزیں ویزیبل ہو اور دوسرے وائسز بھی آنے چاہیے. آل رائٹ, بالکل جی. صدیق الفاروق صاحب السلام علیکم, خوش آمدید. ڈسکشن کے اندر آپ کو شامل کرتی ہوں. سارا معاملہ ہم نے دیکھا کہ سارا ملبہ جو ہے اس پوری ترمیم کے حوالے سے جو حکومت نے پیش کیا قانون جس کے اندر ترمیم کرنی تھی, اس کے حوالے سے خواجہ آصف صاحب پر ڈالا گیا, بیکاز ڈیفینیٹلی ہی واز دا فیس آف اٹ ایز رائٹ ناؤ, بیکاز آپ لوگ کی پوری قیادت اس ٹائم پر پاکستان میں نہیں ہے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ شہباز شریف صاحب نے کل چپ کا روزہ توڑا, کس طرح سے وہ اس فیصلے کو اون کر رہے ہیں, اس کے ساتھ سٹینڈ بائی کر رہے ہیں. تھوڑا سا پریشر, تھوڑی سی جو تنقید ہے وہ کم ہوئی خواجہ آصف صاحب پر. ایگزیکٹلی شہباز شریف صاحب نے کیا کہا ہے میں آپ کو پہلے سنوا دیتی ہوں تاکہ آپ یہ غلہ نہ کریں میں نے سنا نہیں, میں نے دیکھا نہیں. آپ پہلے سن لیجئے, پھر ذرا میں آپ سے سوال پوچھوں گی, پھر آپ ایک بہتر پوزیشن میں ہوں گے کامنٹ کرنے کے. سنوائیے جی, شہباز شریف صاحب کیا فرما رہے ہیں. کہتا ہوں کہ ان کا اپر چیمبر بالکل خالی ہے. عمران خان صاحب جو کہ
ऐसे काम को भी हैंडल नहीं कर पाए जिसकी माजी में मिसालें मौजूद हैं, सिर्फ उन्होंने उसकी नकल करनी थी, मगर नकल के लिए भी अकल चाहिए और वो अकल से पैदल हैं। बदकिस्मती से हमारी पार्टी का ये एक कॉन्शियस फैसला था कि हम इसको ये एक्सटेंशन के लिए हम अपना कंट्रीब्यूट करेंगे और वोट देंगे। इसलिए ये कोई ना कोई गैर आईनी बात है, ना कोई और इसमें कुछ हुक्म है। और मैं समझता हूँ कि मुल्क के जो आईनी इदारे हैं, चाहे वो पार्लियामान है, चाहे वो अदलिया है, चाहे वो इंस्टीट्यूशन ऑफ द आर्मी है, इन इदारों की जो स्ट्रेंथ है वो इसी में है कि ना इनमें महाजराई हो। दो चीज़ें सदीक अल फारूक साहब, नंबर वन, सबसे पहले तो ऐसे ही ख्वाजा आसिफ साहब पर तनकीद होती रही, सारे फैसले तो लंदन से किए गए। शहबाज शरीफ साहब ने खुद कहा, आपने खुद सुना, मैंने खुद देखा और सुना, वो कह रहे इट वाज अ कॉन्शियस डिसीजन, जानबूझकर होशो हवास में लिया गया ये फैसला था कि एक्सटेंशन के मामले पर ओके करनी है। नंबर वन, पहले इसका रिस्पॉन्ड कीजिए, फिर मैं आपके सामने दूसरा सवाल रखूंगी, ये जो चुप्पी तोड़ी है इसके ऊपर। मैं इस पर इस सवाल का जवाब तो मैं ज़रूर दूंगा, और मैंने आज सोशल मीडिया पे अपनी पार्टी के लोगों को भी इस हवाले से जवाब दिया है। लेकिन एक बात सिर्फ मैं अहमद चट्ठा साहब की दाद देता हूँ कि उन्होंने ये सारी नो को म्यूट करने का, ना दिखाने का जो वज़न है वो किसी पीटीवी के न्यूज़ डायरेक्टर पर डाल दिया है। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि ये प्रोड्यूसर पर 4 दिन पहले जब इमरान खान साहब खिताब करते हुए ये कह रहे, जब यहाँ पहुँचे कि मैंने चेयरमैन नैब को पैगाम भेजा है, समझाया है, तो साथ ही काम उनका गला घोंट दिया गया तकरीर का और वो काट दी गई, वो किस डायरेक्टर की हिदायत पर हुआ था वो भी बता दें, और क्यों हुआ था, तो फिर उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। वैसे ये है कि डिसेंटिंग वॉइस की अहमियत होती है, जमहूरियत का हुस्न है, और अगर ये भेड़ चाल ही होनी है, कहीं होती भी है, सारी कौम इकट्ठी भी हो जाती है। ये जो मामला एक्सटेंशन का है ये तो कोई पसंदीदा मामला नहीं है। हाँ, जिस तरह तहरीक इंसाफ वालों ने कि समरी बनाने की सलाहियत नहीं है, सुप्रीम कोर्ट में वो एक ख़त लिखने की सलाहियत नहीं है, बार बार आ रहे हैं, जा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, फिर जब हिदायत एक आ गई सामने, फिर रिव्यू में चले गए, फिर ये पार्लियामेंट में आ गए, तो इन्होंने दर हकीकत आर्मी चीफ के ओहदे को, जो वो ये कहते हैं कि हमने तो कहा ही नहीं है एक्सटेंशन दें, ये खुद ही दे रहे हैं, तो फिर इन्होंने मजाक बना दिया एक ऐसी सूरत हाल में। उसमें मुस्लिम लीग नून ने इस सूरत हाल से निकालने के लिए ये फैसला किया। मैं समझता हूँ एक मेरी पार्टी के सदर साहब ने, सुन ले सर, मेरा भी नहीं सर, मेरा भी डाइसेंटिंग एक सवाल का और जवाब दे दूं ना, नोट लगेगा, एक सुनूंगी ना आपकी पूरी बात। अच्छा, आपकी पूरी बात सुनूंगी। अच्छा। डाइसेंटिंग नोट प्लीज ले लीजिए, आपको डाइसेंटिंग वॉइसेस बहुत पसंद है, जिस तरह से आपने कहा। अपना जवाब अहमद चट्टा साहब खुद देंगे, लेकिन मैं सिर्फ एक बात एज न्यूट्रल ऑब्जर्वर ऑफ द शो राइट नाउ, आपने कहा कि डाइसेंटिंग वॉइसेस को बर्दाश्त करना चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। कम से कम आप ये लेक्चर पीटीआई को आज के दिन नहीं दे सकते, और मैं चाहूंगी भी नहीं कि आप दे। उसकी एक रीजन है, क्योंकि जिस तरीके से लंदन से आप लोगों के ऊपर एक फैसला इंपोज कर दिया गया, और आप लोगों के ऊपर से मेरी मुराद पीएमएलएन के लीडर्स एंड पीएमएलएन के वर्कर्स और पीएमएलएन के एमएनएस और पीएमएलएन के पार्लियामेंटेरियंस हैं कि जी बस ये करना है, जवाब नहीं पूछना। मैंने शो के आगाज में कहा, मैं कहना नहीं चाहती थी, आप सब लोगों से मिलना मिलाना होता रहता है, अच्छा नहीं लगता ना कि बंदा टीवी पे आकर बोले कि आज गेस्ट के लिए बड़ा स्ट्रगल करना पड़ा। नॉट अ सिंगल एमएनए, आई एम टेलिंग यू, प्राइवेटली आपको नाम भी बता दूंगी, जो कि मुझे आज कल और परसों टीवी पर आके अपनी पार्टी को डिफेंड करना चाहते हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं दे हैव नो आंसर। सो आप डाइसेंटिंग वॉइस की बात मत करें, क्योंकि आपके बहुत से लोग इस चीज से एग्री नहीं है, लेकिन आपको एक फैसला करना था जो कि हायर अप से आया, वो किया गया। अब आप आगे बढ़े। अब आप मुझे ये बताएं कि अब इस सब के ऊपर अमल करने के बाद शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ एंटी इमरान खान बयानियां देंगे, सिर्फ इमरान खान साहब की बुराइयां ही बताएंगे लंदन से बैठ करके, दैट्स इट। नहीं, मैं सिर्फ ये अर्ज करूंगा जो मैं कह रहा था, ये आईनी तकाजा तो था या नहीं था, आईनी तौर पर तो सब के हुकूक बराबर हैं। अगर ये ग्रेड 22 के सारे अफसर हैं
اور ان میں ایک ریٹائر ہونے والا ہے تو اس کو ایکسٹینشن دی جائے کہ باقی گریڈ 22 میں اور کوئی ہے ہی نہیں ہے اس قابل، تو پھر وہ جب اگلے دفعہ ریٹائر ہو جائے گا تو پھر تو آپ کو کوئی لینا ہی پڑے گا نا. تو یہ معاملہ چونکہ سپریم کورٹ میں اس سے پہلے چیف جسٹس صاحبان کی کبھی کبھی ایکسٹینشن ہو جاتی تھی، پھر سپریم کورٹ نے خود اس کا نوٹس لیا اور فل کورٹ نے فیصلہ کیا کہ نو ایکسٹینشن سینیارٹی. اب اس کے مطابق چیف جسٹس صاحبان آتے ہیں، حتیٰ کہ 2-3 مہینے کے لیے بھی چیف جسٹس آتے ہیں اور پھر ریٹائر ہو جاتے ہیں، پھر دوسرے آ جاتے ہیں. بیوروکریٹس کی ایکسٹینشن ختم ہو گئی ہے تو یہ ایکسٹینشن بھی ناپسندیدہ ہے. آپ دیکھیں پورے ملک میں سوشل میڈیا چاروں صوبوں میں لوگوں نے پسند نہیں کیا، سوائے اس کے کہ ایک صورتحال ہے اس کی جسٹیفیکیشن انہوں نے دی ہے. میری پارٹی کی بات یہ ہے کہ میری پارٹی میں جب پارٹی میٹنگ بلائی تو اس میں باتیں ہوئیں، لوگوں نے اختلاف رائے کیا، بات کی، لیکن پھر ڈسپلن کی پابندی کی. تو میں ایک ونس فار آل ٹائم اگر، لیکن میں سمجھتا ہوں شاید یہ چیلنج بھی ہو جائے، ہو سکتا ہے چیلنج کوئی کر لے کہ نہیں جناب یہ جو ایکسٹینشن دی گئی ہے اور یہ ایکسٹینشن کے اختیارات دیے گئے ہیں یہ آئین کی روح کے منافی ہیں، تو ہو سکتا ہے چیلنج، ایسی کیا بات. ٹھیک ہے جی. احمد چٹا صاحب ان کی بات مکمل ہوگی. آپ سے کچھ سوال پوچھے تھے انہوں نے، آپ اگر رسپونڈ کرنا چاہیں تو کیجیے. جی میں اس میں ان باتوں پہ ضرور رسپونڈ کرنا چاہوں گا. ایک ہی سوال بات تو یہاں پر یہ تھا کہ پہلے ایک اکیوز کیا جا کے کیا کہ جی کہ ہمیں تو پی ٹی آئی والوں کو تو قبرستان کی خاموشی پسند ہے. تو پہلی بات تو یہ کہ ایک امپاسبل سی بات ہے آج کل کے میڈیا کے دور میں، دیر آر سو مینی میڈیا چینلز، آپ کہنے کہ جی کوئی بات چھپی رہ گی یا ٹکی رہ گی. سو پی ٹی وی کو سینسر کر کے کسی کو کیا ملے گا؟ تو یہ الزام لگانا تو سراسر میں سمجھتا ہوں کہ ویسی غلط بات ہے کہ جی کسی کو آپ سینسر کریں گے، بیکاز کوائٹ فرینکلی ود سو مینی چینلز سینسر کر کے کیا کرنا ہے؟ پہلی بات دس از illogical. اچھا دوسری بات اس کے اندر جو مطلب بڑی کلیئر سی ہے اور وہ بڑی سامنے کی، انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب کی تقریر کو جو سینسر کیا، تقریر کے وقت خان صاحب کی اگر کوئی سینسر کیا گیا تو پہلی بات تو یہ کہ اس پہ ہماری پارٹی کو کیا کہہ سکتے ہیں. ہماری پارٹی کا لیڈر اگر تقریر کر رہا ہے اور اس کے اندر کوئی اس کو کٹ شارٹ کیا یا کسی نے کوئی ایسا معاملہ کیا تو ہاؤ کین خان صاحب ہمسیلف گیو دی انسٹرکشنز کہ یہ اس کو کٹ شارٹ کریں؟ اور اگر عمران خان صاحب کیسے جواب دے سکتے ہیں کہ جی ان کی آواز کو کیسے کاٹا گیا سر، یہ آپ کے لیے اور زیادہ پریشانی کی بات ہے. اس چیز کے اوپر we will check who is doing this. We will check who is doing this. That fact remains the same. لیکن یہ جو الزام لگا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نہیں کوئی ایسا کام کروا دیا اور کوئی کاٹا گیا، تو بھائی پی ٹی آئی کا جب لیڈر کو تقریر کر رہا ہے تو پی ٹی آئی کہہ کے کسی کو کیوں کٹوائے گی کوئی ایسی بات یا آواز؟ سو دس فیکٹ میں نے کہا وہ کون سا ڈائریکٹر تھا، وہ کون سا نیوز ڈائریکٹر، بٹ دس از این انٹرنل میٹر. دس از این انٹرنل میٹر جس کو ہم چیک کریں گے اور ویریفائی کریں گے اور اس کے نتائج بھی انشاءاللہ تعالی سامنے آئیں گے. آدھی باتیں آپ کا انٹرنل میٹر کیوں ہے؟ لوگ سن رہے ہیں، ایک لمحہ لوگ سن رہے ہیں، تقریر آپ ٹیلی کاسٹ کر رہے ہیں، لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہی ہے، لوگ سن رہے ہیں کہ کیا کہا جا رہا ہے. آپ کہتے ہیں آپ کا انٹرنل میٹر ہے. کیا کہا جاتا ہے میں اس کو سمجھ رہا ہوں، یہ کیوں انٹرنل میٹر ہے؟ بخوبی ہوگی اپنی جگہ. So all that I'm trying to say is کیونکہ صدیق اور فاروق صاحب جو پوائنٹ آؤٹ کر رہے تھے وہی کہہ رہے تھے کہ بھئی آپ کی پارٹی نے ہی کر کے کٹوا دیا یا پارٹی کی طرف الزامات ہیں. All that I'm trying to say is میں نے یہ نہیں کہا، ہوتا اگر وہاں پر کاٹا گیا. میں نے کہا نہیں، جو میں نے الفاظ نہیں کہے، چٹھا صاحب جو الفاظ میرے نہیں ہیں وہ میرے منہ میں کیوں ڈال رہے ہیں؟ آپ سجیشن تو وہ کر رہے تھے نا جی، آپ تو وہ چٹھا صاحب جو الفاظ میرے نہیں ہیں میرے منہ میں کیوں ڈال رہے ہیں؟ تو آپ کافی اس کے حوالات. اب آپ کا اندرونی معاملہ کیسے ہوا؟ سے ہوتی جا رہی ہے، کہاں سے آپ سلیکشنز کی بات کر رہے ہیں؟ سلیکٹڈ کی بات نہ کریں. سلیکٹڈ کا ورڈ استعمال کرنا چھوڑ دیں. چٹھا صاحب اسد عمر صاحب کا شعر بھی ہے، سنوا دوں آپ کو؟ اردو بھی آپ کی اچھی ہے اور بہت اچھی آپ کو ہوگی. ذرا نون لیگ والے آپ بھی سنیے، صدیق الفاروق صاحب سنیے. سورج کی دوستی پہ جنہیں ناز تھا فراز، وہ بھی تو زیر سایہ دیوار آ گئے. بڑی شعر و شاعری ہو رہی ہے. یہاں سے ایک شعر پرویز رشید صاحب لکھتے ہیں 2 دن پہلے، اور اب اسد عمر صاحب لکھ رہے ہیں، تانے مار رہے ہیں، نشتر برسائے جا رہے ہیں اپوزیشن کے اوپر. صدیق صاحب ذرا پہلے آپ تشریح کر لیجئے، پھر حکومت سے پوچھیں گے اسی شعر کا مطلب. جی شعر سنائیے. سنایا تو سر، چلیں آپ بھی میرا امتحان لے لیں اردو کا. سورج کی دوستی پہ جنہیں ناز تھا فراز، وہ بھی تو زیر سایہ دیوار آ گئے. جی اسد عمر صاحب یہ کہہ رہے ہیں زیر سایہ دیوار آ گئے. تو بھائی بات یہ ہے، بالکل ٹھیک ہے، سورج سے دوستی ہو یا چاند سے دوستی ہو، روشنی سے دوستی ہو، ایک وقت آیا ہے دیوار کھڑی کر دی گئی، حالات پیدا کر دی گئے، انہیں سائے میں کھڑا ہونا پڑا. لیکن
اگر وہ ان کا ضمیر زندہ ہے اور جدوجہد میں یقین رکھتے ہیں تو ایک لمحے کے لیے ایک محاذ سے تھوڑی دیر کے لیے اگر پسپا ہونا بھی پڑے تو پھر تیاری سے آگے بڑھیں، کوئی بات نہیں. یہ بڑا ایک لمبا ہے، یہ دریا کا سفر ہے، یہ سیاست ایک سمندر ہے، قوم کے معاملات ہیں. بلا شبہ سب جانتے ہیں کہ کہاں کہاں سے کس کس کو پریس کیا جا رہا ہے، کون کس طرح سے خراب ہو رہا ہے، کس کا کیا حال ہے، حکومت کیسے آئی، فارم 45 کے ذریعے کیا ہوا، اب ہمارا کیا حال ہے. یہ ساری چیزیں سامنے ہیں. تو ان میں کچھ ہم آگے آئے ہیں. یہ جو قوم میں بیداری آئی ہے نا، جو سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ رہے ہیں، قومی اسمبلی میں دیکھ رہے ہیں، پارلیمانی پارٹیوں میں بھی دیکھ رہے ہیں، یہ قوم کا اجتماعی ضمیر اور بیداری ہے. انشاءاللہ یہ کام آگے بڑھے گا. جسٹ گیو می اے سیکنڈ. خواجہ صاحب کافی دیر سے چپ بیٹھے ہیں. سینیٹر کریم خواجہ صاحب، ایک چیز میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کریم خواجہ صاحب آپ سے پوائنٹ آف ویو لینے سے پہلے، صدیق الفاروق صاحب آپ کے لیے بھی اینڈ سینیٹر صاحب آپ کے لیے بھی، وہ یہ ہے کہ اب آپ پلیز جس طرح چٹھا صاحب نے کہا ہے کمپلیٹلی انڈورس، اب آپ عمران خان صاحب کو سلیکٹڈ کہنا بند کر دیجئے، کیونکہ قوم نے یہ دیکھ لیا ہے کہ آپ لوگوں کو اصل میں غصہ صرف اس بات کا ہے کہ اس دفعہ آپ لوگوں کو سلیکٹ نہیں کیا گیا، کسی اور کو کیا گیا. جی سینیٹر کریم خواجہ صاحب، آپ شیئر کی تشریح کرنا چاہیں گے کیونکہ آپ کی اپوزیشن کو بھی انہوں نے اسی زمرے میں کہا ہے. اچھا نا صدیق صاحب اب اپنی باری پہ، پہلے خواجہ صاحب بات کریں گے. جی سینیٹر صاحب. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ جو بھی فیصلے ہوتے ہیں پارلیمنٹس میں یا قوم فیصلے کرتی ہے، اس کے ریپرکشنز آتے ہیں اور وہ مورخ پھر فیصلے کرتا ہے کہ چیزیں کیا تھی، کیا ہونی چاہیے تھی، صحیح تھی، غلط تھی. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل پارٹیز کو ابھی بہت کچھ سفر جمہوریت اور سفر اسٹرگل کرنی ہے. اور میں خود ایک جدوجہد کرنے والی، سوچ رکھنے والا ایک چھوٹا ورکر ہوں، پر پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کو ابھی بہت کچھ کرنا ہے. تو جب 1935 میں انگریز نے بر صغیر میں جمہوریت دی اور پارلیمنٹ دی، تو اس پارلیمنٹ کی حیثیت اس طرح تھی، وہ پنجاب میں ہو یا سندھ میں ہو یا یو پی میں ہو، ان کی حیثیت ڈسٹرکٹ کاؤنسل والی تھی. پر اسی پارلیمنٹ نے آگے چل کر پاکستان بنایا. گورنمنٹس آتی ہیں، کوئی ہارتا ہے کوئی جیتا ہے، یہ تو سلسلہ اس کے حوالے سے چلتا رہے گا. لیکن مینڈیٹ کی اس کے حوالے سے جو آیا ہے اس کی رسپیکٹ کرنی چاہیے اور اس معاملے کو اس کے حوالے سے لے کے چلنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے بات کی ابھی پی ایم ایل این کے حوالے سے کہ جی کہ پی ایم ایل این کے اندر کوئی اختلافات تھے لیکن اس کے باوجود لیڈرشپ نے ایک فیصلہ کیا. تو اس سے یہی بات نظر آتی ہے کہ شاید ان کی پارٹی میں اٹ سیلف کو بہت زیادہ جمہوریت نہیں ہے. دوسری بات میں اس میں جو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ یہ کس چیز کا اس بات پہ کرٹیسزم کر رہے ہیں کہ جی عام طور پہ جو عوامی رائے ہے وہ یہ ہے یا وہ ہے، جب انہوں نے اس بل کو خود بھی پاس کیا اس کے حوالے سے اور بہتر کیا ہے. میں تو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ گورنمنٹ کے ساتھ انہوں نے کوآپریٹ کیا ہے اور اس کوآپریشن سے پاکستان کی ایک مثبت اور مستحکم امیج گئی ہے. اس سے آپ دیکھیے گا کہ ہماری جو فارن انویسٹمنٹ بہت زیادہ پاکستان میں آ رہی ہے، امپرومنٹ آ رہی ہے اکانومی میں، آپ کی اسٹیبلائز ہو رہی ہے ساری سچویشن، اس کے اندر اور زیادہ بہتری آئے گی. اور بالخصوص خطے کی سچویشن کو آپ دیکھتے ہوئے اندازہ لگائیں. ابھی یہ ایران اور کے جو معاملات ہیں یہ تو چلے ایک طرف ہو گیا، اس کے علاوہ جو انڈیا جو کچھ کر رہا ہے، مودی سرکار جو کچھ کر رہی ہے، چاہے وہ آزاد اپنا آکیوپائڈ کشمیر کے حوالے سے آپ دیکھ لیں یا آپ انڈیا کے انسیلف جو اپنے ایکٹس لا رہے ہیں اس کے حوالے سے دیکھ لو، تو دس واز اے نیسیسٹی کہ ایک ہم یہاں پر ایک سٹیبل سیٹ اپ دکھائیں، ایک مضبوط پاکستان دکھائیں تاکہ ان ساری چیزوں کو بخوبی بہتر طریقے سے کاؤنٹر کیا جا سکے. تو میں تو اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں. پتہ نہیں یہ کیوں اپنے ہی ڈیسیژنس کو اس طرح کر کے کنٹروورشل اور بیچ میں رکھ کے بات کر رہے ہیں. ان کو بھی کلیریفائی کرنا چاہیے اور اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. چلیے پلیز الاؤ می ٹو ٹیک اے بریک جنٹلمین. بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اسی پینل کے ساتھ ڈسکشن کو جاری رکھیں گے. دیکھتے رہیے گا سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ. ویل بی بیک ان اے بٹ. ایسے ہیں جو بی آئی ایس پی سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور وہ ایلیجیبل نہیں ہیں، تو اس کی وجہ سے آپ 8 لاکھ فیملیز کو تو محروم نہیں کر سکتے نا اس سے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 2000 لوگ غلط پیسے لے رہے ہیں تو شاید یہ اتنی بری بات نہیں ہوگی. 8 لاکھ لوگوں کو اگر آپ غلط نکال دیتے ہیں وہ زیادہ بری بات ہوگی، زیادہ خطرناک بات ہوگی. 1000-2000 لوگوں کی وجہ سے لاکھوں خاندانوں کو متاثر کرنا نہیں چاہیے. اگر کوئی غلط اس سے فائدہ اٹھا رہا ہے بالکل اس کو آپ اس فہرست سے بھی نکالیں اور اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی بنتی ہے تو قانونی کارروائی بھی ہونی چاہیے. لیکن اس آڑ میں جو سیاسی مقاصد ہیں پی ٹی آئی کے
वो हासिल नहीं होने चाहिए। सानिया निश्तर साहिबा ने खुशखबरी पीटीआई के लोगों को सुना रही हैं कि हमने 8 लाख लोगों को इससे निकाल दिया है। तो मुझे इस बात का यकीन है कि ये 8 लाख लोगों की स्पेस इसलिए बनाई गई है कि वो 8 लाख मजीद लोग जो शामिल किए जाएंगे वो पीटीआई के लोगों के कहने पर शामिल किए जाएंगे, और ये हम किसी सूरत में होने नहीं देंगे। हम हर जगह इस पर आवाज़ उठाएंगे। ये हुकूमत ही टिकटॉक हुकूमत है। नाअहल नालायक हुक्मरानों का मकसद हयात ही एक होता है, रोज़ाना एक वीडियो बनाओ, उसको वायरल करो, और शाम को पता चले 50,000 लोगों ने देख लिया, तो शाम को पार्टी हो, वाह 50,000 लोगों ने देख लिया। तो ये टिकटॉक हुकूमत है, ये टिकटॉक से बनी है, टिकटॉक से गिरेगी। अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर से आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। सदीक अल फारूक साहब, सेनेटर करीम ख्वाजा साहब, अहमद चट्टा साहब मेरे साथ बैठे हुए हैं। मैं सीधा पीपल्स पार्टी की तरफ जाना चाहूँगी। सेनेटर साहब, आपने बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू की, मतलब मैं काफ़ी इमोशनल हो गई कि आपकी एक जद्दोजहद है, नो डाउट है। आप जद्दोजहद पे यकीन करने वाले शख्स हैं, आप एक सोच रखने वाले शख्स हैं। लेकिन सेनेटर साहब, ये कैसी सोच है, ये कैसी जद्दोजहद है कि जब आप बेनज़ीर के नाम पर, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, वो प्रोग्राम जिसका सिर्फ नाम बदलने का कह दिया जाए तो असेंबली में हल्ला हो जाता है, जिसके ऊपर कोई बात करे तो आप लंबी लंबी घंटों की इमोशनल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर देते हैं, उसकी आड़ में जो इतनी ज्यादा करप्शन हो रही है, पूरी रिपोर्ट, ये पूरे फिगर्स, ये पूरे चार्ट मेरे हाथ में है। फवाद चौधरी साहब इसको ट्वीट कर चुके हैं, सोशल मीडिया पे हर जगह है। सेनेटर करीम ख्वाजा साहब का इसके ऊपर ऑफिशियल मौक़िफ़ आ चुका है कि वो किस तरीके से इस करप्शन को जस्टिफाई कर रहे हैं। ये कैसी सोच और जद्दोजहद है जो बेनज़ीर के नाम पर बनाए गए इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को रोक नहीं पा रही, और इस करप्शन की मद में सबसे ज्यादा जो अनड्यू फेवर्स मिला है सरकारी अफसरान को, वो पंजाब प्रोविंशियल गवर्नमेंट सिंध के हैं। सिंध के 1122 ऐसे सरकारी ऑफिसर्स हैं 17 से 21 ग्रेड के बीच में, जो 2-4 हजार रुपए पर मंथ इस बेनजीर इनकम सपोर्ट फंड के चक्कर में लेते आए हैं किसी और नाम पर। जी सर, कोई जस्टिफिकेशन है आपके पास इसकी? देखें, जिन लोगों ने गलत काम किया है उन पर केस चलने चाहिए, उनको जो भी रूल ऑफ लैंड में जो सज़ा है उसको मिलनी चाहिए। उसकी जस्टिफिकेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं कर सकती है, पर लाखों लोगों को तो फ़ायदा हो रहा है। अब यही पीटीआई वाले कहते थे कि भाई हमें जो वोट मिलते हैं वो पीपल्स पार्टी को वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पर मिलते हैं। ये तो प्रोग्राम सारे पाकिस्तान में चलता है, गिलगित बल्तिस्तान में भी चलता है, हर जगह चलता है। तो कहने का मतलब है कि एक अच्छी चीज़ है, गरीब लोगों को फ़ायदा है, पर जिन लोगों ने गलती की उसको जस्टिफिकेशन हम नहीं करते हैं। ये हमारे कहने पर, किसी पीपल्स पार्टी के कहने पर तो 21 ग्रेड या 20 ग्रेड के ऑफिसर्स के लिए तो हमने नहीं, जिन्होंने गलत किया है उनको बिल्कुल सज़ा मिलनी चाहिए। पर इसका मतलब ये ज़रूर नहीं है कि आप लाखों लोगों को नुकसान पहुंचाएं। लाखों लोगों को, जो गरीब आदमी हैं जिनको फ़ायदे हो रहे हैं, उनको फ़ायदा मिलना चाहिए। जिन्होंने 1000, 200, 1200, 2000 है, उनको बिल्कुल उनको सज़ा मिलनी चाहिए। उसके हम जस्टिफिकेशन नहीं करते किसी भी सूरत में, और हमने तो नहीं किया। ये तो एक मैकेनिज़्म के तहत होता है, एक इनके एक सिस्टम जो यूरोप से, अमेरिका से इन्होंने लिया हुआ था कि किस तरह यूनियन काउंसिल से उन्होंने इंटरव्यूज़ किए, क्या किया क्या नहीं किया। ये सेनेटर साहब, बेशक आपने नहीं कहा आपके लोगों को नहीं मिल रहा होगा, लेकिन जिन बाबुओं को ये मिल रहा है ना, जिन बाबुओं को ये मिल रहा है प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के, बलोचिस्तान से, पंजाब से, केपीके से, सिंध में सबसे ज्यादा फिगर मैं आपको बता चुकी हूँ, गिलगित बल्तिस्तान, इवन पाकिस्तान रेलवेज 2543, 2500 से ऊपर ये सरकारी अफसरान है। तो आपने अपनी हुकूमत में इनके ऊपर कोई कार्रवाई भी नहीं की, आपने तो ये चेक ही नहीं किया कि बेनजीर के नाम के ऊपर जो सपोर्ट फंड जा रहा है उसका कोई ऑडिट हुआ? आपने चेक किया किन मुस्तहिक लोगों को जा रहा है, किन को नहीं जा रहा? अहमद चट्टा साहब, ये 2500 सरकारी अफसरान हैं जो कि इस क्राइटेरिया में, अंडर प्रिविलेज्ड क्राइटेरिया में नहीं आते, जो कि बेनजीर इनकम सपोर्ट का प्रोग्राम के हकदार हो सकते हैं। आप इनके साथ क्या करने वाले हैं? और ये सिर्फ सरकारी अफसरान, व्हाट अबाउट अदर पीपल? हो सकता है कि किसी एक भी ऐसे मुस्तहिक शख्स को ये ना मिल रहा हो। सबसे पहली बात जो मैं इसके अंदर करना चाहता हूँ कि देखें, ये सर्विस जो हैं और ये मामला जो हैं, इसको हम अपने इलाके में भी कम से कम, आई एम फ्रॉम गुजरांवाला और अपने हलकों के हवाले से भी बड़ा क्लोजली ऑफ लेट में ऑब्जर्व कर रहा हूँ। बिकॉज काफ़ी सारे ये, क्योंकि पहले तो हमारे पास कोई किसी किस्म का डेटा या कोई चीज़ नहीं होती थी, अब आके हमें थोड़ा थोड़ा मिल रहा है कि किन किन लोगों को मिल रहा है। तो मैंने खुद अपने हलकों में ऑब्जर्व किया कि करोड़पति बंदों के पास बिल्कुल है ये इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जा रहा है, और ये महीने का 1000, 2,000 रुपये उनको जा रहे हैं। इट इज़ वेरी स्ट्रेंज एंड डिफ़िकल्ट कि अब आप ये देखें कि इनके सर्विस जो थे वो उन्होंने किस तरीके से कंडक्ट किए। ये इस तरीके से कंडक्ट हुए कि जो कि इनका कोई मेजर बंदा या स्टेक होल्डर उस हल्के में होता था, उसकी ढेरों के ऊपर टीमें गईं, उसने जो बंदे नॉमिनेट कर दिए, उसने अपने
कोई घर के बंदे नॉमिनेट कर दिए, कोई ब्यूरोक्रेसी के बंदे जो जिनको वो oblige करना चाहते थे उनको कर दिए। ये इस किस्म से सर्वे हुई, ये बिल्कुल एब्सोल्युटली और मेरिट नहीं थे और इसको आज तक किसी ने करेक्ट करने की कोशिश नहीं की। अब जाके जब हमें पता चला कि यार ये क्या हो रहा है, ये किस किस को मिल रहे हैं, हमें कोई लिस्टें मिली, तो ये फिर थोड़ी सी नॉइज़ क्रिएट हुई कि मेरे भाई ये पैसे अनडिजर्विंग लोगों को जा रहे हैं। ऑफ कोर्स इसमें ये इस बात को मैं कहूँगा कि कुछ अफराद ऐसे भी थे जो कि डिजर्विंग है, इस बात को नहीं डिनाई करना है, देयर इज अ सर्टेन पार्ट जो डिजर्विंग थे, लेकिन बहुत ज़्यादा ऐसा ये भी है जो कि अनडिजर्विंग लोगों को जा रहा है और अरबों की करप्शन हो रही है इसके अंदर। ऑफिसर्स मिले में जिन लोगों को मिलना है, जिन लोगों को पैसे मिलने हैं, क्योंकि गरीब औरतें हैं, उनकी अगर कोई एजुकेशन का वो लेवल नहीं है कि वो उसको सही तरीके से अंडरस्टैंड कर सकें, पैसे ले सकें, उनको लूटा जा रहा है, आधे पैसे दे दिए आधे खा लिए। तो इसमें बहुत ढेर सारी करप्शन है। दिस सिस्टम नीड्स एन ओवरऑल, इसके अंदर ये बड़ा लिस्ट आगे सर सामने। अब पहली बात ये है कि इन सब लोगों को कंप्लीटली करप्शन बेस्ड एक लग रहा है कि जी पूरा का पूरा प्रोग्राम के ऊपर एक करप्शन हो रही है और ये सरकारी अफसरान 17 से 21 ग्रेड के वो अफसरान कर रहे हैं जो कि मतलब आई एम रियली सॉरी, दिस इज आल्सो एन आई ओपनर फॉर यू पीपल, क्योंकि आप लोग को ऑर्डिनेंस का बड़ा शौक है ना। अभी रिसेंटली आप एक नया ऑर्डिनेंस लेकर के आए हैं, किन लोगों के लिए लेकर आए हैं? इन बाबुओं के लिए लेकर आए हैं कि इनको कुछ ना कहे। वो शख्स, ऐसी बात नहीं, वो उस ग्रेड का ऑफिसर जो कि घर ले रहा है, पेट्रोल ले रहा है, मुलाजिम तक अपने हमारे टैक्स के पैसों से ले रहा है, उनको कोई हाथ ना लगाए, उनको किसी किस्म की तकलीफ ना आए, वो 2-4 हज़ार रुपए नहीं छोड़े। तो नैब के ऑर्डिनेंस से बाहर होने का मकसद, नैब के ऑर्डिनेंस से बाहर होने का मकसद ये नहीं है कि आपने फर्दर सारे कानून से या बाहर हो गए, कोई और रेफरेंस, कोई और केस तो किसी भी लिहाज से किसी के अगेंस्ट फाइल हो सकता है। सिर्फ नैब के हवाले से को एक तरफ रहने से इसका ये मतलब नहीं कि कोई सारे इस कानून की मद से ही बाहर हो गए। कानून के तो हर कोई पाबंद होना है, हर किसी ने पाबंद होना है। सो इनको जो बंदे whoever is found guilty of this उसको भी सजा मिलेगी। पहला स्टेप तो ये था ना कि ये जो लोग नाजायज ले रहे थे, गरीब लोगों का माल है ये बेसिकली, जो डिजर्व करते हैं उनकी मदद हमने करनी है। जो ये ले रहे थे सबसे पहले तो हमने वो स्टेप लिया और काटा। पिछले 10 साल 12 साल से तो किसी ने पॉइंट आउट नहीं किया, उनको खत्म किया है। और अब हमारा जो सर्वे चल रहा है थ्रू दी एहसास प्रोग्राम, जो सर्वेस चल रहे हैं, ये मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ कि वो सर्वेस डोर टू डोर बेसिस पे हर एक घर में जाना है। उसके अंदर सॉफ्टवेयर है, टैब इन्वॉल्व है, जिसमें हर ऑब्जर्व किया जा रहा है कि हर घर के बाहर वो जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं। देयर आर 70 ऑड क्वेश्चंस जो कि हर घर में जाके पूछे जा रहे हैं, उनके हालात चेक किए जा रहे हैं और ये एक एक दरवाजे पे हो रहा है। ये मैं इसलिए कह सकता हूँ क्योंकि ये मैंने होते देखा है अपने हल्के में। कार्रवाई बस बता दें, और इसमें कोई हमारी इंटरफेरेंस नहीं है, हमें नहीं पता, वो टीम न्यूट्रली आ रही है और कर रही है। आप ये समझ सकते हैं कि 2-4 हज़ार रुपए के लिए अगर ये अफसरान ये कर सकते हैं तो 50,000 के लिए या 50 लाख के लिए क्या करेंगे? जी ऐसी है, तो कार्रवाई क्या है? इसके हवाले से तो देखी जाए। आई डोंट वांट कि ये सारी चीजें सामने आ जाएं और उसके बाद इनको कोई हाथ ना लगा सके। अब इन स्टैटिस्टिक्स पे काम हो रहा था, इसके ऊपर होमवर्क हो रहा था, अब वो कंप्लीट होमवर्क हुआ है, अब फर्दर इसके ऊपर कार्रवाई शुरू होगी। अब पहले हमें ये डिटरमिन करना है कि इन लोगों के जो नाम यहाँ पर आए ये किसने दिए और ये कैसे ये सिस्टम आगे चला, उसके पीछे कौन है, और इसके ऊपर बाकायदा कार्रवाई होगी। और अब आइंदा के दिनों में होते देखेंगी बिल्कुल होनी चाहिए कार्रवाई, और तगड़ी और सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। जी सदीक फारूक साहब, आप कुछ कहना भी चाह रहे थे, आप क्रेडिट देंगे पीटीआई को एटलीस्ट इसके ऊपर, क्योंकि ये चीज आप अपने पिछले 5 साल दौर में नहीं निकाल के लाए। एक भी आपने इंक्वायरी, एक भी अकाउंटेबिलिटी आपने इतने बड़े प्रोग्राम के ऊपर की नहीं है सर। देखिए, पहली बात तो ये है कि हर वक्त हर चीज़ पे काम नहीं होता। ये हकायक जो सामने आए हैं, अगर ये बिल्कुल सच्चे हैं तो जिस दौर में भी ये काम हुआ है ये अच्छा काम है। मैं क्यों कहूँ कि नहीं ये गलत है? मुझे हैरत हो रही है कि 2500 सरकारी अफसर ये 2, 4 और 6 हज़ार रुपए लेने के लिए ये बेईमानी करें। अच्छा, अब इसका नैब और FIA क्या कोई, ये तो डिपार्टमेंटल इंक्वायरी करें, कोई शोकाज नोटिस इन्हें दें, चार्जशीट दें, जितने कानूनी तकाजे हैं पूरे करें, और जिनके खिलाफ ये साबित हो जाए इंक्वायरी करके और चार्जशीट देके उनको कुछ भी नहीं तो 2 स्टेप डाउन करें। अगर ग्रेड 20 का है तो उसे 18 क्या 19 में, अगर कुछ डिसमिस होने वाला है तो डिसमिस करें। इससे ज़्यादा बददियानती और क्या हो सकती है? रह गए सिविलियंस, आम शहरी, उनमें से भी जो वाकई अब अच्छा कुछ ऐसे लोग हैं जो गरीब लोग उनको सदके के पैसे कुछ दे के वो उनको उम्रा करा देते हैं। अगर कुछ ऐसे 1,50,000 लोग इनमें से जिन्होंने उम्रा किया है और उसको अगर बैरूनी सफ़र समझते हैं तो वो छोड़ दें, वो गलत है। उनको तो ये 4-5 हज़ार, 4 हज़ार, 6 हज़ार मिलने ही चाहिए। लेकिन बे ठीक है कि और अगर इनकी शराइत देखें कि जो इसमें शामिल होते हैं बड़ी सख्त, बड़ी कड़ी शराइत हैं, तो कौन लोग हैं जिन्होंने इन शराइत को वायलेट किया, तो बिल्कुल ठीक है, ऐसी चीज़ होनी चाहिए। PTI के खिलाफ हो, किसी और के खिलाफ हो, लेकिन ये सारी बातें इसके साथ साथ
عمران خان صاحب پر جو الزامات ہیں وہ بلین ٹری سونامی ہے, وہ ان کے جناب آ جائیں مکان آپ کا اپنے معاملہ ہے favorite topic 300 پہ. کنال ہاں جی. بنی گالا والا, یہ سارے بھی آنے چاہیے, یہ بھی آنے بالکل چاہیے. سر آج کل آپ یہی باتیں کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, میں سمجھ گئی ہوں. چلے میرے پاس پروگرام کا وقت کم ہے, مجھے فائنل کامنٹ اس لیے لینا ہے. اور کون سی باتیں کریں, آپ بتائیں, آپ کی پسند کی بات میں کروں. کی باتیں نہ کیجیے گا, یہ نہ بتائیے گا کہ نواز شریف صاحب کا پلیٹلیٹس کاؤنٹ کہاں تک پہنچا ہے, شہباز شریف صاحب کی لندن میں کمر میں درد ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے. اچھا چھوڑے نا سر, 2 منٹ میں پروگرام ختم کرنا ہے. کیوں نہ بتاؤں, چلے اگلے پروگرام کیوں نہ بتاؤں, اگر میں بیمار ہوں تو میں بیمار ہوں. نواز شریف صاحب دیکھیے اس پہ بات تو یہ کہ یہاں پر بڑی اپڈیٹس تھی, وہاں کی بھی ملنی چاہیے نا کہ صحت کیسے ہے. مجھے بات تو کرنی ہے نا. سر ایک منٹ, عمران خان صاحب نے خود کہا ہے کہ احتساب مجھ سے شروع کریں, میری کابینہ کے ارکان سے شروع کریں. میں تو انہی کی سٹیٹمنٹ کے روشنی میں کہوں گا کہ ان کے خلاف شروع کریں نا. یہ چیزیں, یہ بی آر ٹی, یہ ساری چیزیں اب راتوں رات وہ لے آئے ہیں, اپنا راتوں رات آرڈیننس لے آئے ہیں. وہ یہ وہی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں جو کہ جہاں میں بسٹ کی بات کرتا ہوں وہاں میں وہ بھی کرتا ہوں, ہاں وہ بھی کرتا ہوں. تو احتساب تو پھر ہونا چاہیے سب کا, اور برابر سکیل انصاف کے برابر, پلڑے برابر رکھیں. آل رائٹ, چلے. یہ سعید غنی صاحب نے جو بھی میں نے مونٹاج دکھایا, لاسٹ جملہ ان کا یہ تھا کہ وفاقی حکومت ٹک ٹاک حکومت ہے اور ٹک ٹاک سے ہی گرے گی. اس کے اوپر میں آپ کو کامنٹ چاہتی ہوں. I didn't raised up this earlier because I didn't wanted this thing to be undershadowed, BISP والی. تو ذرا اس کے اوپر کامنٹ کر دیجیے اور پھر میں پروگرام کلوز کروں گی. میں اس میں یہی بات کروں گا کہ جی ٹک ٹاک از این ایپ ایز یو آل نو. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ملکی لیول کے اوپر ایک سنجیدہ گفتگو رہی, اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ ٹک ٹاک کو بہت زیادہ یہ I've never used that app, کوئی ایسی کوئی سنجیدہ بات ہے in my personal opinion. اب یہ ان کا یہ کس چیز کے اوپر ریفر کر رہے ہیں, یہ ان چیزوں کو ویڈیوز کے اوپر ریفر کر رہے ہیں, ان معاملات پہ لے کے جا رہے ہیں. ٹک ٹاک ویڈیوز کی جو باتیں ہیں نیشنل اسمبلی کے اوپر ہمارے ٹیکس سے بنائے گئے سیشنز کے اندر باتیں ہو رہی ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹک ٹاک, جی میں کہہ رہا ہوں اس کے اندر ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پہلی بات فرسٹ آف آل آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ کسی بھی انسان کی جو پرسنل زندگی ہے وہ اس کی پرسنل زندگی ہے. جو عوام کا, کسی ووٹر کا, اور جہاں پر ہم سب کا تعلق ہے, دیٹ شوڈ بی ود ہز پبلک لائف, کہ اس کا کیسے اور وہ کیا کام کرتا ہے. That is my point of view. First of all, دوسری چیز یہ ہے کہ اگر کوئی ثبوت ہے تو I have to close. I'll see you all tomorrow. اللہ حافظ.